बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनाम रमज़ान में आप नाज़रीन को खुश आमदीद। सेगमेंट है हयात उस-सहाबा। कल आप लोगों ने मुलाहिज़ा फरमाया था हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हुकूमत, उनकी बादशाहत। अव्वल तो हमने ये किस्सा, उनके तो बहुत सारे किस्से हैं, हमें जितनी तौफ़ीक मिल सकी और हमें जितना वक्त मिल सका हमने वो बयान किया। आज चलते हैं आपकी शहादत के वाक़या पे। 27 ज़िलहज को नमाज के दौरान आपको 7 खंजर से वार लगे। अबू लुलू मंजूसी ने वो वार किए थे। पहली सफ में अब्दुर्रहमान बिन औफ खड़े हुए थे। जब आपको 7 वार लगे खंजर से तो आप नीचे गिरे और पलक झपकती अब्दुर्रहमान बिन औफ आगे आ गए और नमाज कंटिन्यू करी। पीछे जो लोग थे वो भाग के अबू लुलू मंजूसी के पास गए, जो आगे जाके उसने अपने आप को खंजर से मार के खुदकुशी कर ली थी। आपको जब घर वापसी लाया गया, आप नहायत ही ज़ख्मी हालत में थे। आपको दूध पिलाया गया तो दूध आपकी आंखों से बाहर आ रहा था। 27 ज़िलहज को आपको वार आप पे हमला हुआ और पहली मुहर्रम को आपने जामे शहादत नोश करी। जिस दिन आपने जामे शहादत नोश करी, उस दिन आपको जब मौत के असरात ज़ाहिर होने लग गए तो आपने अपने बेटे को बुलाया और बोला, जाओ अम्मा आयशा के पास जाओ और उनसे पूछ के आओ कि उमर अपने साथियों के साथ दफन होने की इजाज़त चाहता है। अमीर मोमिनीन अमीर मोमिन का लक़ब करके बात मत करना। अब मैं अमीर मोमिनीन नहीं रहा। जब वो पूछने गए, अब आपके साहबज़ादे अब्दुल्लाह बिन उमर जब पूछने गए हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, जो पहले से ही वो रो रही थी, जाके कहने लगे, अम्मा जान, मेरा बाप अपने साथियों का पड़ोस चाहता है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, ये जगह तो मैंने अपने लिए रखी थी, लेकिन अगर उमर ये चाहते हैं तो उमर को मुझसे ज़्यादा फजीलत है, मैं उनके लिए दस्तबरदार हूँ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब आपके पास हाजिर हुए वापसी, तो बड़ी खुशी हासिल हुए और कहने लगे, खुशखबरी, मुबारक हो, इजाज़त मिल गई। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये सुन के कहा, बेटे, हो सकता है ये उन्होंने मेरे शर्म में इजाज़त दी हो। अगर मैं जब मर जाऊँ तो मुझे उनके दरवाज़े पे ला के रख देना, फिर जाके पूछना, तो अगर इजाज़त मिल जाए तो मुझे अंदर ले जाना, वरना मुझे जन्नतुल बकी में लौटा देना। इतने में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने साहबज़ादे हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ हाजिर हुए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला को उन्होंने परेशान देखा तो कहने लगे, उमर, मौत से डर गए हो? तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने अर्ज़ किया, नहीं, मौत से नहीं डरो, मौत के बाद क्या होगा उससे डर गए हो। नाज़रीन, इस बात पे गौर करें, ये कौन हस्ती कह रही है जिन्हें मेरे नबी ने फरमाया अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर बिन ख़त्ताब होता। ये वो कह रहा है, मौत से नहीं डरा, मौत के बाद क्या होगा मैं उससे डर रहा हूँ। ये वो हस्ती कह रही है जो 22 लाख मरबा मील पे हुकूमत करके, इस्लाम का झंडा गाड़ के, इस्लाम को ज़िंदा करके कह रहा है, मौत से नहीं डर रहा, मौत के बाद क्या होगा उससे डर रहा हूँ। ये वो हस्ती हैं जो रातों में निकलते थे अवाम के बीच उनका मुआयना करने, छुप के लिबास में अपने छुप के निकलते थे अवाम के बीच में। ये वो हस्ती कह रही है, ये वो हस्ती कह रही है जिनका अदल आज तक दुनिया याद रखती है। ये वो हस्ती कह रही है, मौत से नहीं डरा, मौत के बाद क्या होगा उससे डर रहा हूँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, उमर मत डरो, मैंने इन कानों से सुना है और इतनी दफ़ा सुना है कि मैं गिन नहीं सकता कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर और उमर जन्नत में बड़ी उम्र के लोगों के सरदार होंगे। ज़रा गौर करिए, थोड़ा पीछे जाते हैं। अभी जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला पूछते हैं, उमर मौत से डर गए?
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں نہیں، موت کے بعد کیا ہوگا اس سے ڈر رہا ہوں. اور اب ادھر آگے آتے ہیں کہ حضرت علی کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کانوں سے سنا ہے اور اتنی بار سنا ہے کہ میں گن نہیں سکتا کہ ابو بکر اور عمر جنت میں بڑی عمر کے لوگوں کے سردار ہوں گے. مطلب سردار ہوں، مطلب جنت تو مل ہی گئی نا. اس اوپر سے یہ کہہ رہے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ موت کے بعد کیا ہوگا، مجھے اس سے ڈر لگ رہا ہے. تو حضرت عمر نے فرمایا تو میری اس بات کی گواہی دے گا، تو میری عزت بھی اس بات کی گواہی دے گا. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے تو کہنے لگے میں بھی اس بات کی گواہی دوں گا، میرا بیٹا حسن بھی اس بات کی گواہی دے گا. حضرت عمر نے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ بن، جو آپ کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر تھے، ان کی گود میں سر رکھا ہوا تھا، تو اپنے بیٹے کو کہنے لگے میرا سر زمین پہ ڈال دو. ظاہر سی بات ہے، بیٹا تھا، ادب تھا، احترام تھا. انہوں نے اپنے والد صاحب کا سر اٹھا کے اپنی پنڈلی پہ رکھ دیا، تھوڑا سا کھسکا دیا. بیٹا تھا، بیٹے کو اتنی وہ نہیں ہوئی کہ میں نیچے کیسے رکھ دوں، میرا والد صاحب ہے، تو انہوں نے پنڈلی پہ رکھ دیا. تو پھر حضرت عمر نے فرمایا کہ سنا نہیں میں نے کیا بولا، میرا سر زمین پہ رکھ دو، زمین پہ ڈال دو. تو حضرت عبداللہ بن عمر نے آپ کا سر زمین پہ رکھ دیا. ناظرین اس بات پہ غور کریے گا، آپ نے اپنا سر زمین پہ جب رکھا گیا آپ کا سر زمین پہ، تو زمین پہ جو مٹی تھی آپ نے اپنے سر اپنی مٹی، زمین کی مٹی سے ملنے لگے. یہ کون عمر ہے جس کو جنت کی بشارت مل چکی ہے، جس کو جنت میں بوڑھے لوگوں کی سرداری مل چکی ہے، زیادہ عمر کے لوگوں کی سرداری مل چکی ہے، وہ اپنا سر مٹی میں مل رہا ہے. یہ وہ عمر ہے جو 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت کرتا ہے اور اسلام کی سربلندی ملتی ہے. یہ وہ عمر ہے اور مٹی میں اپنا سر مل رہا ہے اور کہہ رہا ہے عمر اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہیں کیا تو تو ہلاک ہو گیا. اے رب اگر تو نے مجھے معاف نہیں کیا تو میں ہلاک ہو گیا، میری ہلاکت ہے. یہ وہ عمر، یہ کہتے کہتے آپ نے اپنی جان دے دی، یہ کہتے کہتے آپ نے اپنی جان دے دی. ناظرین بات کو غور کرنے کی ضرورت ہے. 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت کر کے زمین پہ اپنا مٹی میں سر مل رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں عمر اگر تجھے تیرے رب نے معاف نہ کیا تو تو ہلاک ہو گیا. اے اللہ اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا تو میری ہلاکت ہے. ناظرین آج دیجیے حسن احمد کو اجازت، انشاءاللہ یہیں سے آگے کل کنٹینیو کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا، کل پھر سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.